बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा हुजूर वाला। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो और तंदुरुस्त हो। जनाब, 30 से 40 गार्ड रखने वाला अरमगान, अपने घर के अंदर स्नाइपर और बेतहाशा असलहा रखने वाला अरमगान, मुस्तफा आमिर को बेदर्दी के साथ 3 घंटे तक तशद्दुद का निशाना बनाने वाला अरमगान, और पुलिस जब उसको पकड़ने आती है तो पुलिस पर 4 घंटे तक फायरिंग करने वाला अरमगान आज अदालत के अंदर उसको पेश किया जाता है तो अदालत में वो जज के सामने बेहोश हो जाता है। उसको उठा के बेंच पे बिठाया जाता है कि भाई बेहोश कैसे हो गया। आज उसको अदालत के अंदर पेश किया गया और आज उसका 4 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया गया। उसने अदालत में जज के सामने क्या क्या इंकिशाफात किए आज की वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा, और साथ साथ मुस्तफा आमिर की कबर कुशाई के मामले पर डेट सामने आ चुकी है। 21 फरवरी को सुबह 9 बजे उसकी कबर कुशाई की जाएगी और दीगर मामलात होंगे। इस केस पर आज जरा डिटेल में बात करते हैं, क्योंकि ये वो केस है जनाब जिसमें अब लोगों के इमोशंस और सेंटिमेंट्स जुड़ गए हैं। मुस्तफा आमिर को जिस बेदर्दी के साथ मारा गया, उसकी लाश को जलाया गया, उसके साथ क्या कुछ नहीं किया गया, और एक ऐसा शख्स जो कि 22-23 साल का है और उसके वालिद, मतलब मुझे उनके वालिद साहब पे हैरत हो रही है कि किस तरीके से वो मीडिया नुमाइंदगान के साथ बाकायदा तौर पर उलझ रहे हैं, उनको बहस कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जनाब फायरिंग की है तो क्या हुआ, मैंने गलत कर दिया। मेरे बेटे ने अगर फायरिंग की है तो ऐसा गलत क्या कर दिया, कोई उसको पकड़ने के लिए आएगा तो क्या उस पर फायरिंग ही नहीं की जाएगी। अब आज मैं आपको पूरी डिटेल बताता हूं। आज बेसिकली हुआ ये कि एटीसी की अदालत के अंदर अरमगान को आज पेश किया गया था, और उसको जब लाया गया, गाड़ी से उतारा गया, तो उस वक्त उसके मुंह पर कपड़ा नहीं था, लेकिन बाद में उसके मुंह पर कपड़ा लगा दिया गया, उसके हाथ में हथकड़ी बांध दी गई और जज के सामने पेश कर दिया गया। जज से जब बातचीत होती है, मुलजिम से सवाल किया गया, अरमगान से सवाल किया गया। अरमगान ने कहा कि मुझ पर तशद्दुद किया गया, मुझ पर मारा पीट की गई है। तो उन्होंने कहा कि जनाब शर्ट उठाइए, ज़रा दिखाइए कितना तशद्दुद हुआ है, कितने निशानात पड़े हैं इसके जिस्म पे। जब इसकी शर्ट उठाई तो कोई भी निशान नहीं था, कुछ भी अंदर मौजूद नहीं था। तो उन्होंने कहा कि जनाब मेरे निचले हिस्से पर जो ना काफ़ी ज़्यादा तशद्दुद किया गया है। तो खैर, अब जो वहाँ पर वकील मौजूद थे उन्होंने कहा कोई तशद्दुद नहीं हुआ, ये बिल्कुल सेहतमंद है। सेहतमंद होकर ये आपने देखा, इसकी फुटेजेस मौजूद हैं, ये खुद चलता हुआ है, कोई ऐसा मामला नहीं था। हमने इससे बाकायदा तौर पर तफ्तीश करनी है, इससे बहुत सारे मामलात का पूछना है। इसके घर के अंदर 100 के करीब लैपटॉप्स मिले हैं, इसके घर के अंदर तकरीबन 56 लाख रुपए कैश मिला है, इसके घर के अंदर असलहा बरामद हुआ, और उससे बढ़कर मुस्तफा आमिर के कत्ल के हवाले से इससे तफ्तीश करनी है, क्योंकि इसका जो करीबी साथी है ना, उसने तोते की तरह सब कुछ बोलना शुरू कर दिया है, शिराज। तो अब इससे तफ्तीश करनी है। तो अदालत ने इसका 4 रोजा जिस्मानी रिमांड दे दिया। अब आप ये सुनिए, मतलब 30 गार्ड्स के साथ पूरे शहर के अंदर बदमाशी करने वाला, एक 22 साल के लड़के को जलाने वाला, उस पर 3 घंटे तक तशद्दुद करने वाला, अपने घर के अंदर कॉल सेंटर बनाने वाला, रोजाना की बुनियाद पर करोड़ से 1.5 करोड़ कमाने वाला, और इसके साथ साथ मतलब घर के अंदर असलहे की खेप रखने वाला अरमगान जब ये 4 रोजा जिस्मानी रिमांड का सुनता है तो जनाब वो बेहोश हो जाता है, अदालत के अंदर ही गिर जाता है, बेहोश हो जाता है, अदालत के अंदर गिर जाता है। उसको उठाया जाता है, भाई बेंच पर लिटाया जाता है, और फिर उनके जो वकीलों कहते हैं कि जनाब देखें इसकी तबीयत सही नहीं है, नासाज है। इनके जो वालिद साहब हैं वो अदालत के बाहर खड़े होकर बोल रहे हैं कि मैंने बेटे से बात की, मैंने कहा कि तुम सही नहीं लग रहे। यार मुझे उस बंदे की समझ नहीं आ रही, एक बंदा मार दिया, एक बंदे को जला दिया, मतलब वो भले इसको मनशियात बेचता था, जो भी कुछ करता था, लेकिन एक बंदे को मार दिया है यार। उसके बावजूद वो कह रहा है कि हाँ मारा है तो क्या हो गया, मेरा बेटा नशे है तो क्या हो गया, वो जेल के अंदर मर जाएगा, उसको नशे की जरूरत है। तो जनाब उसको फिर उठाया गया, उसके मुंह पे पानी वानी मारा गया। तो ये कहा गया कि जनाब ये सेहतमंद है, ये सब ड्रामा है, ये सारी चीज़ें हैं। 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड इसका मंजूर हो गया। अब इसको दोबारा से पुलिस के हवाले किया जाएगा, और जो इनसे तफ्तीश करेगी, और तफ्तीश ये काफ़ी अर्से पहले की जानी चाहिए थी। ये सारा मामला अगर शिराज को नहीं पकड़ा जाता तो ये मामला जो ना अभी तक यहाँ पर पहुँचता ही नहीं। जिस दीदा दिलेरी के साथ इस केस के अंदर जो मरकजी मुलजिम है वो रिएक्ट कर रहा था, मुझे तो हैरत हो रही थी। अब उसके बाद आज अदालत के अंदर क्योंकि उनकी जो वालिदा है मुस्तफ़ा आमिर की, उन्होंने कबर कुशाई की एक एप्लीकेशन लगाई हुई थी। उस एप्लीकेशन को ना सिर्फ मंजूर कर लिया गया, और मंजूर करने के साथ साथ ये भी कहा गया कि जनाब अब जो है ये मुस्तफ़ा आमिर की कबर कुशाई 21 फरवरी को सुबह 9 बजे की जाएगी, और 4 रुकनी मेडिकल बोर्ड भी तश्कील दे दिया गया। ये मेडिकल बोर्ड इस बात का तयन करेगा कि बेसिकली मुस्तफ़ा आमिर के साथ क्या कुछ हुआ। इससे पहले जो ये अरमगान के वालिद हैं ना,
یہ مختلف جو ہے نا ٹی وی چینل سے بات کر رہے ہیں، رپورٹر سے بات کر رہے ہیں. کامران قریشی ان کا نام ہے، یہ اپنے آپ کو امریکن سٹیزن کہتے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ جناب میں کچھ دنوں کے لیے یہاں پر آتا ہوں، میری پرائیویسی، میرے بیٹے کی پرائیویسی پر دخل اندازی کرنے کی کوشش کی گئی، وہاں پر اندر داخل ہونے کی کوشش کی گئی. ان سے جب پوچھا گیا کہ بھائی آپ پولیس پر فائرنگ کیسے کر سکتے ہیں، کس طریقے سے کر سکتے ہیں، پولیس تو اسٹیٹ کی نمائندگی کر رہی ہے نا، آپ اس پر فائرنگ کیسے کر سکتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا بھائی وہ پکڑنے کے لیے آئے گی تو فائرنگ نہیں کی جائے گی. مطلب اس بندے کی لاجک واقعی میں مجھے سمجھ نہیں آ رہی. پھر وہ پتہ نہیں کس کی طرف مخاطب ہو کے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ایک پیسہ نہیں ملے گا اس کیس کے اندر، ایک پیسہ نہیں ملے گا. وہ کہتے ہیں کہ جناب میرے بچے کا جو لیپ ٹاپ ہے اس کو غائب کر دیا گیا، اس لیپ ٹاپ کو نکالا جائے. یہ کوئی جو ہے کال سینٹر نہیں چلاتا رہا، یہ سافٹ ویئر ہاؤس رن کر رہا تھا، سافٹ ویئر ہاؤس. اور وہ $1 ٹریلین کے جو ہے نا سافٹ ویئرز بکتے ہیں، اس لیے اتنا پیسہ ہوتا ہے. میری بات سمجھ سے باہر تھی. مجھے نہیں سمجھ آیا کہ بھائی ایسا کون سا سافٹ ویئر ہے جو کہ $1 پہ. لیکن خیر اکثر لوگ ہیں، میں آنیسٹلی بات بتاؤں، مصطفیٰ عامر کے ساتھ جو ہوا کسی کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے، کسی کے ساتھ اس طرح کا واقعہ نہیں ہونا چاہیے. کوئی بھی یہ ڈیزرو، اللہ معاف کرے، نہیں کرتا کہ اس کو اتنی بے دردی کے ساتھ مارا جائے، چاہے وہ جتنا بڑا جرم کیوں نہیں کرتا ہو. ایک طریقہ کار ہوتا ہے، ایک ٹرائل ہوتا ہے، ایک سزا ہوتی ہے، لیکن اس کے ساتھ جو کچھ کیا گیا وہ کسی بھی طور پر جسٹیفائڈ نہیں ہے. لیکن یار یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ مصطفیٰ عامر ایگزیکٹلی کر کیا رہا تھا. اب اس کے جو ارمغان کے والد ہیں وہی بات کہہ رہے ہیں کہ یہ اس کو منشیات سپلائی کرتا تھا. جبھی تو شاید وہ جی ایس ایم کا فون نہیں رکھتا تھا، جبھی اس کی والدہ اس کی گاڑی کے اندر ایک جی ایس ایم فون چھپا کے رکھتی تھی تاکہ اللہ نہ کرے کچھ معاملہ ہو جائے تو ہمیں پتہ چلے کہ ہمارے بیٹے کی لوکیشن کیا ہے، کیا معاملات ہیں، کیسی چیزیں. تو یہ ہم سب کو دیکھنے کی ضرورت ہے اور سمجھنے کی ضرورت ہے. آپ کے بچے کس گیدرنگ میں اٹھ بیٹھ رہے ہیں، آپ کے بچے کن لوگوں کے ساتھ اٹھ بیٹھ رہے ہیں، یہ بات بھی تو ماننی چاہیے نا. ارمغان چاہے جتنا غلیظ کام کر رہا تھا، جس طرح کا کام کر رہا تھا، جس بے دردی کے ساتھ وہ غیر قانونی طریقے سے کام کر رہا تھا، لیکن مصطفیٰ عامر اس کا دوست تھا. یہ ایک لڑکی کی بنا پر یہ سارا جھگڑا شروع ہوا. ایک لڑکی کی وجہ سے دو دوست جو ہے نا وہ دشمنی میں تبدیل ہو گئی، دوستی جو ہے نا وہ دشمنی میں تبدیل ہو گئی. لیکن اس سے پہلے کیا ہو رہا تھا؟ اس سے پہلے تو یہ دونوں ساتھ ہی تھے نا یار. سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ آپ کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ یار آپ کے بچے کن لوگوں کے ساتھ اٹھ بیٹھ رہے ہیں، اگر وہ پیسہ کما رہے ہیں اور کس طریقے سے کما رہے ہیں، یہ آپ کی ذمہ داری ہے دیکھنا. میں دل سے دعا کرتا ہوں کہ مصطفیٰ عامر کو اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے، اس کے گھر والوں کو صبر و جمیل عطا کرے. لیکن یہ معاملہ اتنا سیدھا نہیں ہے. اور ان کی والدہ بھی یہاں پر بالکل درست ہے کہ ایک بندہ اپنے دوست کے ساتھ گاڑی کے اندر، ڈگی کے اندر لاش ہے، یہ یہاں سے ہب چوکی پہنچ جاتا ہے، کسی کو کانو کان خبر ہی نہیں ہوتی. وہاں پر جا کے جلا دیتے ہیں، کسی کو کانو کان خبر نہیں ہوتی. وہ آرام سے آتا ہے، اگلے دن وہ اسکردو ہنزا چلا جاتا ہے، کسی کو کانو کان خبر نہیں ہوتی. یہ معاملہ اتنا سیدھا نہیں ہے. اب اس کی تحقیقات ہوں گی، اور جب تحقیقات ہوں گی تو پھر آہستہ آہستہ چیزیں واضح ہوں گی کہ اس کیس کے اندر کیا کیا ایسی چیزیں ہیں جس پر تحقیقات ہونا ضروری ہے. اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.